वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और इस वक्त पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सीनियर सियासतदान जनाब सैयद नवीद कमर साहब हमारे रूबरू हैं। बहुत शुक्रिया साईं, आपने वक्त दिया। मेरा सवाल डिफरेंट है कि एक वफाकी वज़ीर ने कहा कि 18वीं तरमीम एक ढकोसला है, फिर एक और वफाकी वज़ीर ने कराची में बैठकर कहा कि वफाक के नीचे कराची लाया जाए। आज गवर्नर सिंध कामरान टेसूरी जो कि वफाक के नुमाइंदे हैं, वो कह रहे थे कि 90 लाशों का हिसाब दो, जवाब दो। ये वफाक आपके साथ यानी पीपल्स पार्टी के साथ क्या करना चाह रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई, मुझे तो ये नहीं समझ में आता कि वफाक की पॉलिसी आखिर क्या है, क्योंकि एक वजीर एक बात करता है, दूसरा वजीर दूसरी बात करता है। ख्वाजा आसिफ साहब ने फ्लोर पे बैठ के ये बात कही जो आप कह रहे हैं जी जी कि 18th अमेंडमेंट खत्म होनी चाहिए वगैरह वगैरह। अब 18th अमेंडमेंट से इनका आखिर मकसद क्या है कि सूबों के इख्तियारात ना हो या पाकिस्तान एज ए फेडरेशन ना काम करे, और फिर हम वो पुराने जमाने का वो जो मजबूत मरकज और वन यूनिट और उस किस्म की कहानियों में हम चले जाएं। पाकिस्तान दो हिस्सों में डिवाइड हुआ था इस पॉलिसी के तहत। अब फिर दोबारा से ये इस पाकिस्तान के साथ भी एग्जैक्टली वही करना चाहते हैं क्या? क्या आखिर इनके एजेंडाज क्या हैं? कहा दूसरों को तो कहते हैं कि जी वो पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हैं। मुझे तो ये लोग ये बात कर रहे हैं, वो लगता है कि वो पाकिस्तान को कमजोर से कमजोर करते जा रहे हैं। ये बहुत एक मतलब आग से खेलने वाली बातें हो रही हैं कि जी कराची को जो है वफाक को दे दो। भाई, तो कराची कोई इस किस्म की चीज है कि आपके कहने पे वो वफाक उठा ले, और वफाक के पास ये क्या इख्तियार है या क्या ताकत है जिसके तहत ये करेगा? ये इस सारी चीज में रेजिस्टेंस होगा, और तकरीबन सारे सूबों में वन वे और द अदर रेजिस्टेंस होगा। आपको जिस चीज की परेशानी है आप उसकी बात करें ना, वहां आ जाएं कि क्या मसला है। क्या परेशानी क्या है आपके नजदीक? क्या परेशानी भाई, है? मुझे समझ में तो नहीं आता कि वो आखिर पाकिस्तान को क्यों कमजोर करना चाहते हैं। एक जरूर उनकी परेशानी है जो कि जो मरकज के पास अब फिजिकल स्पेस खत्म होती जा रही है। वो समझ में आता है कि क्योंकि हर साल इन्होंने इतने कर्जे लिए हुए हैं कि हर साल डेट सर्विसिंग वाला जो हिस्सा है वो बाकी चीजों को जो है वो क्राउड आउट करता जा रहा है। तो परेशानी ये है कि भाई डिफेंस कैसे चलेगा, ये कैसे होगा वगैरह वगैरह। लेकिन हम कहते हैं कि भाई अगर वो मसला है तो बैठ के बात करो ना, तो कहाँ कहाँ सेविंग हो सकती है। अभी तक जो सेविंग की बातें की है ना, ऑस्टेरिटी और इस किस्म की चीजों के, जी चाय बिस्कुट नहीं होना चाहिए वगैरह, ये तो इससे तो मसले नहीं हल होते ना। ये तो सिर्फ ऐसे ही लोगों को बेवकूफ बनाने वाली बात होती है। जो असली मसले हैं, देखें कि आप डेट रीप्रोफाइलिंग कितनी कर सकते हैं, आप जो इस वक्त कर्जे हैं हम उनको रैशनलाइज करें, कहीं कहीं उसको दोबारा से कहीं हम जो है चीजों को स्वैप भी करें, डेट स्वैप्स करें, या फिर पीएसडीपी को अगर आपने कर्टेल करना है तो उसमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप लेकर आए, ताकि आपका कुछ स्पेस जो है वो प्राइवेट सेक्टर उठा ले ना। तो तरीके तो हैं, अगर नियत साफ हो तो तरीके हैं। अच्छा, आपने फरमाया कि वफाकी हुकूमत की समझ नहीं आ रही। MQM के एक रहनुमा जो कि वफाकी वज़ीर हैं मुस्तफ़ा कमाल साहब, उन्होंने कहा कि 18वीं तरमीम से जान छुड़ाई जाए। कल ही MQM के सरबराह डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने कहा कि हमने 18वीं तरमीम रोल बैक का कभी मुतालबा नहीं किया। तो ये MQM के अंदर आपको क्या नज़र आ रहा है फिर? भाई, अब वो हर एक अपनी जो है लीडरशिप चमकाने की शायद कोशिश कर रहा है। देखें 140A पे कितना एमक्यूएम का हर वक्त जोर होता है। 148 18वीं तरमीम में ने दी थी ना, या सूबों को जो है कमजोर करके या उनके रिसोर्सेस कम करने से कोई इनकी जो शहरी हुकूमतें हैं वो कोई मजबूत तो नहीं होंगी, वो तो और कमजोर होंगी ना। तो इनको थिंक थ्रू भी तो करना चाहिए कि आखिर वो डिमांड जो कर रहे हैं वो किस चीज के लिए कर रहे हैं। जाहिर है कि मुझे नहीं लगता कि एमक्यूएम के जो एक्चुअल ओवरऑल जो एजेंडा है उसमें 18वीं तरमीम के रोल बैक से कोई उनको फायदा होगा, बल्कि उसका रिवर्सल ही होगा ना। तो ये तो पोजीशंस क्यों लेना चाहिए?
اگر یہاں مرکز میں بیٹھ کے جو اگر کوئی بات کرتے ہیں تو باقی چیزیں تو ٹھیک ہے، آپ کو ذاتی پسند یا ناپسند کے بیسس پہ تو آپ ملک کے کانسٹیٹیوشن کو الٹے سے سیدھا، سیدھے سے الٹا تو نہیں کر سکتے نا. دس از، اور یہ ایڈونچرزم کیوں شروع ہو گیا ہے؟ ملک میں مسئلے نہیں ہیں، ملک میں مہنگائی نہیں ہے، بے روزگاری نہیں ہے، کہ آپ یہ ایک اور جو ہے ڈی اسٹیبلائزنگ فیکٹرز لے کے آ رہے ہیں. پھر اگر اس بیسس پہ اگر کولیشن ٹوٹ گئی اور گورنمنٹ گر گئی، پھر کیا؟ واٹ از نیکسٹ؟ سو اس سے کیا آپ کا ملک مضبوط ہوگا کیا؟ یہ بڑا سوال آپ نے کیا ہے. لیکن جیسے ثانیہ گل پلازہ ہوا، یقیناً بڑی ٹریجڈی ہے. پھر جس طرح سیاست ہوئی، بیانات آئے، سید مراد علی شاہ صاحب کو صوبائی اسمبلی میں کہنا پڑا کہ چور کی داڑھی میں تنکا ہے، اور اوپر سے شادیہ مری صاحبہ نے تو یہ کہا کہ اتنے تنکے آئے کہ ایک جھاڑو نظر آ رہا ہے. پیپلز پارٹی کیا کہنا چاہ رہی ہے تنکوں کی بات کر کے؟ دیکھیں نا، پہلے دو تین چیزیں آپ دیکھ لیں کہ ایک تو بہت بڑا سانحہ تھا، اس کا کوئی شک نہیں. کئی لوگوں کی اس میں کوتاہی ہے، وہ ایک سال کی نہیں، کئی سالوں کی کوتاہی ہے. اس کے بعد جو ویجیلنس ہے، ظاہر ہے کہ اس حد تک تو جو آج اگر کوئی سپروائز کر رہا ہے اس چیز کو، تو پہلا تو اٹیک اسی پہ آئے گا. تو دیٹ از ناٹ سرپرائزنگ. کئی چیزیں، یہ تو میرے حساب سے ہمیں ایک ویک اپ کال ملا ہے کہ ہم نہ صرف آپ نے دیکھا ہے کہ اب تیاریاں شروع ہو گئی ہیں، پنجاب میں بھی ہو رہی ہیں، سندھ میں بھی ہو رہی ہیں، اور جگہوں پہ اسلام آباد کو بھی دیکھنا چاہیے کہ بھئی آیا اس قسم کے واقعے کے لیے ہم پریپیئرڈ بھی ہیں یا نہیں ہیں. تو ان چیزوں پہ تو ہمیں فوکس ضرور کرنا چاہیے. اب جو سیاست کرنی تھی وہ ہو گئی، جو گالی گلوچ کرنی تھی وہ ہو گئی. اب لیٹس موو فارورڈ، اور اس میں کوئی پروڈکٹیو مل کے کام کریں نا. اور ایک نیشنل پالیسی بنانی ہے تو نیشنل بنائے، ورنہ ہر صوبہ اپنی بنائے، جس سے اس قسم کے واقعات دوبارہ تو نہ ہونا. ہماری جہاں ایس او پیز نہیں فالو ہو رہی، بلڈنگ کنٹرول کی ہوں یا پورا جو فائر کا نظام ہے ہینڈلنگ کا وہ ہو، تو اس پہ ابھی سے کام کرنا چاہیے نا. بعد میں ہم کرتے ہیں تو اس سے ہم سبق بھی لیں اور تیاری بھی کریں کہ خدا نہ خواستہ یہ صحیح بات ہے، سبق بھی لیں، تیاری بھی کریں. ایک اور چیز بھی، آپ پارٹی کے ماشاءاللہ سینئر رہنما ہیں، ڈی فیکٹو پارلیمانی لیڈر بھی ہیں آپ قومی اسمبلی میں. ابھی ڈیوس میں وزیر اعظم بھی گئے ہوئے تھے، اور سی ڈی ایف چیف آف آرمی اسٹاف عاصم منیر سید صاحب بھی گئے ہوئے تھے. وہاں پر چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ملاقات ہوئی، تو پیپلز پارٹی نے اپنے آفیشیل ایکس ہینڈلر پہ انہوں نے وہ فوٹو بھی لگائی، اور ساتھ جو میں نے پڑھا وہ تھا کہ ملکی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال ہوا. ایسی کیا چیز تھی جو ڈیوس میں بیٹھ کے ڈسکس ہوئی سی ڈی ایف صاحب کے ساتھ، وزیر اعظم صاحب کے ساتھ؟ نہیں، میں خیال ہے کہ یہ تھوڑا سا اس طرح سے نہیں ہوا جیسے آپ اس کو لے کے جا رہے ہیں. ڈیوس میں بلاول صاحب ایک اور حساب سے گئے ہوئے تھے، اور پرائم منسٹر اور ان کی ٹیم جو ہے وہ ایک اور حساب سے گئی ہوئی تھی. لیکن جب آپ ایک جگہ پہ ہوتے ہیں اور ایک ہی اس میں بلڈنگ میں ہوتے ہیں تو ظاہر ہے کہ آپ ملتے ہیں تو بات ہی کریں گے، اور بات کریں گے تو سیاستدان اگر ملتے ہیں تو سیاسی بات ہی کریں گے نا. بٹ اٹ واز ناٹ کہ بھائی اب یہ میٹنگز پاکستان میں نہیں ہو سکتی اور اس کو ڈیوس میں جا کے ڈسکس کرنا، ایسی کوئی بات نہیں تھی. چلیں، بہت شکریہ، آپ نے بڑی اچھی وضاحت کر دی. سید نوید قمر صاحب، سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی. ناظرین، ہمارے روبرو تھے. یہاں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے چین میں تعینات پاکستانی سفیر جناب خلیل ہاشمی صاحب ہمارے روبرو ہوں گے. اسٹے ود اس.